नाज़रीन, पाकिस्तानी सियासत में मजे का खेल तो अब शुरू हुआ जब पहिया उल्टा घूमने लगा। और पहिया अब उल्टा भी इनके खिलाफ घूम रहा है जो कभी इस पहिए को अपना आले खास समझते थे, लेकिन वो भूल गए थे कि जैसे सियासत किसी की सगी नहीं, बिल्कुल वैसे ही ताकत भी किसी एक के हाथ में नहीं रहती। इसकी जीती जागती मिसाल तो पीडीएम है, जो इक्तदार में आई तो इत्तेहाद बनाकर थी, लेकिन निकली फिर टुकड़े टुकड़े होकर। दोस्तों, आज की वीडियो भी कुछ इसी किस्म के हकायक पर मुश्तमिल है। कुछ अहम तरीन अपडेट्स आपसे इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। आज की पहली खबर तो यह है कि आखिरकार वो तमाम आलाकार अब गिरफ्त में आने लगे हैं जिन्होंने इमरान खान की हुकूमत को साइड लाइन करने के लिए मेन किरदार अदा किया। फिर चाहे वो एस्टैब्लिशमेंट के बंदे हों या कोई ब्यूरोक्रेट्स, सब के गिर्द कानूनी शिकंजा मजीद सख्त हो रहा है। दूसरी खबर यह है कि साइफर केस को इमरान खान के खिलाफ टर्निंग पॉइंट बनाने वाले अब हर हद से तजावुज कर रहे हैं और खबर आई है कि कप्तान और इनके अहम तरीन खिलाड़ी पर फर्द जुर्म आयद करने का पूरा बंदोबस्त कर लिया गया है। वीडियो में कुछ ये सवालात भी तवज्जो तलब होंगे। आज की पहली खबर तो यह है कि आखिरकार वो तमाम आलाकार अब गिरफ्त में आने लगे हैं जिन्होंने इमरान खान की हुकूमत को साइड लाइन करने के लिए मेन किरदार अदा किया। फिर चाहे वो एस्टैब्लिशमेंट के बंदे हों या कोई ब्यूरोक्रेट्स, सब के गिर्द कानूनी शिकंजा मजीद सख्त हो रहा है। दूसरी खबर यह है कि साइफर केस को इमरान खान के खिलाफ टर्निंग पॉइंट बनाने वाले अब हर हद से तजावुज कर रहे हैं और खबर आई है कि कप्तान और इनके अहम तरीन खिलाड़ी पर फर्द जुर्म आयद करने का पूरा बंदोबस्त कर लिया गया। वीडियो में कुछ ये सवालात भी तवज्जो तलब होंगे कि साबिक आर्मी चीफ कमर जावेद बाजवा और रिटायर्ड जनरल फैज हमीद के खिलाफ कौन सा बड़ा कानूनी फैसला कर लिया गया है, किस केस में इन दोनों को नोटिस जारी हुए हैं, क्या इमरान खान पर साइफर केस में भी फर्द जुर्म आयद कर दी जाएगी। बड़ी खबरें आ गई। नज़र, कुदरत के खेल भी निराले हैं। आज के सियासतदान जब कल को हरीफ बनते हैं तो अपने आप को बचाने के लिए मगरमच्छ जैसे आंसुओं को ढेर लगा देते हैं और जब खुद ताकत में आते हैं तो गिन गिन कर कुरीद कर बदले लेते हैं। पीडीएम भी ऐसा ही सब कुछ कर चुकी है, लेकिन अब ताकत छीन जाने के बाद इस टोले का जो हाल हुआ है वो सबको लंबे अरसे तक याद रहेगा और जिनके हाथों ये टोला कठपुतली बना, इनका हाल भी अब बस बेहाल होने को है, क्योंकि इतलात ही कुछ ऐसी मौसूल हो रही हैं। मुल्की अदलिया ने अब सियासतदानों को छोड़कर सियासतदानों को कठपुतली बनाने वालों को धरने का फैसला कर लिया है, जिसका पहला शिकार साबिक आर्मी चीफ और रिटायर्ड जनरल हैं, जिनको अहम तरीन केस में नोटिस जारी कर दिए गए। अब बस समाज के शुरू होने की देर है कि खान साहब की भी मुश्किलात में कमी आ जाएगी। जबकि इसके बरक्स भी कुछ खबरें ज़ेर गर्दिश हैं कि साइफर केस बनाने वालों ने अब इस केस को मजीद तूल देने का इरादा कर लिया है और इस इरादे ने अपना काम भी शुरू कर दिया। क्या इमरान खान को अब साइफर केस में नाअहल किया जाने वाला है? क्या शाह महमूद कुरैशी भी कुर्बानी का बकरा बन गए? क्या बाजवा और फैज हमीद कानूनी गिरफ्त से निकल सकेंगे? अहम तरीन खबरों ने तहलका मचा दिया। नाज़रीन, इत्तेहादी टोले की अब तक की सबसे बड़ी गलती खान साहब को वज़ारत उस्मा से हटाना है, लेकिन अब की बार इनसे जो गलती सरजद हुई है, इसने खान साहब का तो कुछ नहीं बिगाड़ा, लेकिन नून लीग को तबाही के दाहने पर ला खड़ा कर दिया। जनरल फैज हमीद और कमर जावेद बाजवा के गिर्द घेरा क्यों तंग हो रहा है? इसका जवाब देने से पहले हम आपको बताते चले कि खुसूसी अदालत ने साइफर केस में इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी को 17 अक्टूबर को फर्द जुर्म आयद करने की तारीख मुकर्रर कर दी। इस्लामाबाद के ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की खुसूसी अदालत के जज अबू अहलसनात ने पीटीआई के वाइस चेयरमैन शाह महमूद के खिलाफ अडेला जेल में केस की समाअत की, जिस सिलसिले में स्पेशल प्रोसिक्यूटर जुल्फकार नकवी, वकील सफाई सलमान सफदर, एफआईए की टीम और तफ्तीशी अफसर चलान की नकूल के हमरा अदालत में पेश हुए। इस दौरान शाह महमूद कुरैशी की बेटी और बेटा जैन कुरैशी भी अडेला जेल पहुंचे। समाअत के दौरान साइफर केस में चलान की कापियां तकसीम कर दी गईं। ये भी बताते चलें कि चेयरमैन पीटीआई इमरान खान ने अमेरिका में पाकिस्तानी सफीर के मरासले या साइफर को बुनियाद बनाकर ही अपनी हुकूमत के खिलाफ साजिश का बयानिया बनाया था, जिसमें इमरान खान ने दावा किया था कि इनकी हुकूमत के खात्मे में अमेरिका का हाथ है। ताहम कौमी सलामती कमेटी के इजलास में साइफर को लेकर पीटीआई हुकूमत के मौक़िफ़ की तरदीद की जा चुकी है। इसके अलावा साइफर से मुतालिक इमरान खान और इनके साबिक सेक्रेटरी आजम खान की एक ऑडियो लीक सामने आई थी, जिसमें इमरान खान को कहते सुना गया था कि अब हमने सिर्फ खेलना है, अमेरिका का नाम नहीं लेना। बस सिर्फ ये खेलना है कि इसके ऊपर की ये डेट पहले से तय थी, जिस पर आजम खान ने जवाब दिया कि मैं ये सोच रहा था कि साइफर के ऊपर एक मीटिंग कर लेते हैं। इसके बाद विफाकी काबीना ने इस मामले की तहकीकात एफआईए के सपोर्ट के लिए कहा। आजम खान पीटीआई के दौरान हुकूमत में
اس وقت کے وزیر اعظم عمران خان کے پرنسپل سیکرٹری تھے اور وہ وزیر اعظم کے انتہائی قریب سمجھے جاتے تھے۔ سائفر کے حوالے سے سابق ڈی جی آئی ایس پی آر لیفٹیننٹ جنرل بابر افتخار نے کہا تھا کہ سائفر پر ڈرامائی انداز میں بیانیہ دینے کی کوشش کی گئی اور افواہیں اور جھوٹی خبریں پھیلائی گئی، جس کا مقصد سیاسی فائدہ اٹھانا تھا۔ دوسری جانب سائفر کیس میں گرفتار چیئرمین پاکستان تحریک انصاف عمران خان نے عدالت جیل کا سیل اٹک جیل کی نسبت چھوٹا ہونے کا شکوہ کیا۔ ذرائع کے مطابق چیئرمین پی ٹی اے نے جج ابو الحسن ذوالقرنین کو سیل سے متعلق بتایا اور کہا کہ میرے ساتھ مجرموں کی طرح سلوک کیا جا رہا ہے، کمرے میں چہل قدمی بھی ممکن نہیں۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ جج نے چیئرمین پی ٹی اے سے استفسار کیا کہ ٹرائل چلانا ہے یا نہیں، جس پر عمران خان نے کہا کہ ٹرائل چلایا جا رہا ہے لیکن ہائی کورٹ میں درخواستیں دائر ہیں۔ ذرائع کا بتانا ہے کہ پولیس اہلکار نے عدالت میں بیان دیا کہ چیئرمین پی ٹی اے کا اڈیالہ جیل میں سیل اٹک جیل کی نسبت چھوٹا ہے۔ شاہ محمود قریشی سائفر کیس کے سماعت کے دوران مکمل خاموش رہے۔ ان کا کہنا تھا کہ گزشتہ دنوں کمر میں درد تھا، جیل حکام نے میٹرس مہیا کر دیا ہے اور کوئی شکایت نہیں۔ ذرائع کا یہ بھی کہنا ہے کہ چیئرمین پی ٹی اے اور شاہ محمود قریشی نے پہلے چلان کی نقول وصول کی، پھر پی ٹی اے وکلا کی سرگوشی کے بعد دونوں نے چلان وصول کرنے سے انکار کر دیا، تاہم عدالت نے نقول کی کاپیاں ملزمان میں تقسیم کر دیں۔ ذرائع کا بتانا ہے کہ جج ابو الحسن ذوالقرنین نے چیئرمین پی ٹی اے کے سیل کا دورہ بھی کیا اور سپرنٹینڈنٹ جیل کو سیل میں توسیع کرنے کی ہدایت کی۔ جج ابو الحسن ذوالقرنین نے سپرنٹینڈنٹ جیل کو ہدایت کی کہ چیئرمین پی ٹی اے کے سیل میں قائم دیوار توڑ دی جائے۔ دیوار ٹوٹنے سے چیئرمین پی ٹی اے کا سیل تقریباً 30 فٹ سے 50 فٹ تک کا ہو جائے گا۔ اب بات کرتے ہیں سابق آرمی چیف جنرل قمر باجوہ اور ریٹائرڈ جنرل فیض حمید سے متعلق۔ خبریں ہیں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے ریٹائرمنٹ کے بعد قانونی رکاوٹ توڑنے اور مختلف ایونٹس کو غلط بیان کرنے سے متعلق کیس میں سابق آرمی چیف جنرل ریٹائرڈ قمر باجوہ اور سابق ڈی جی آئی ایس آئی لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید کو نوٹس جاری کر دیے۔ عاطف علی نامی شہری کی جانب سے دائر درخواست میں کہا گیا تھا کہ صحافی جاوید چودھری شاہد میتلا نے ویورشپ کے لیے 2 آرٹیکلز لکھے جس کا معاشرے پر منفی اثر ہوا۔ دونوں کے آرٹیکل کی درخواست کے ساتھ لفظ کیا گیا ہے۔ جب آرٹیکلز دیکھے تو حیران رہ گیا کہ کیسے مافیا معاشرے کو گندا کر رہا ہے۔ آزادی اظہار رائے کی آڑ میں مجرمانہ رویہ سامنے آیا، اس لیے مقدمہ اندراج کی درخواست دی ہے۔ درخواست گزار نے یہ موقع بھی اختیار کیا کہ مجرمانہ ایکٹ جنرل ریٹائرڈ باجوہ لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ فیض حمید کی ملی بھگت سے ہوا، لہٰذا ایف آئی اے اس پر سخت ایکشن لے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عامر فاروق نے شہری عاطف علی کی درخواست پر تحریری حکم جاری کرتے ہوئے کہا کہ درخواست گزار کے مطابق ایف آئی اے کو مقدمہ اندراج کی درخواست کے بعد بار بار استدعا کی لیکن کوئی ایکشن نہیں ہوا۔ عدالتی فیصلے میں کہا گیا کہ درخواست گزار کے وکیل نے کہا کہ ایف آئی اے کو حکم دیا جائے کہ مقدمہ درج کر کے کارروائی کر رہا ہے۔ آزادی اظہار رائے کی آڑ میں مجرمانہ رویہ سامنے آیا، اس لیے مقدمہ اندراج کی درخواست دی ہے۔ درخواست گزار نے یہ موقع بھی اختیار کیا کہ مجرمانہ ایکٹ جنرل ریٹائرڈ باجوہ لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ فیض حمید کی ملی بھگت سے ہوا، لہٰذا ایف آئی اے اس پر سخت ایکشن لے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عامر فاروق نے شہری عاطف علی کی درخواست پر تحریری حکم جاری کرتے ہوئے کہا کہ درخواست گزار کے مطابق ایف آئی اے کو مقدمہ اندراج کی درخواست کے بعد بار بار استدعا کی لیکن کوئی ایکشن نہیں ہوا۔ عدالتی فیصلے میں کہا گیا کہ درخواست گزار کے وکیل نے کہا کہ ایف آئی اے کو حکم دیا جائے کہ مقدمہ درج کر کے کارروائی کرے۔